अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं ज़ाहिदा राव। जी नाज़रीन, शाहनवाज अयाज अमीर के बेटे ने सारा का कत्ल किए हुए आज 2 हफ्ते हो गए हैं। 2 हफ्ते तो हो गए, लेकिन सारा के वालिदैन का दर्द कम ना हो सका। तो आज की इस वीडियो में बात करूंगी कि सारा के वालिद ने फिर आज मीडिया से गुफ्तगू करते हुए क्या कहा और अयाज अमीर के बारे में क्या कहा। अयाज अमीर ने खुद अपनी गलती कहाँ, कब और कैसे मानी। सबसे पहले उसके वालिद की बात करते हैं। आज उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि सारा मेरी सबसे छोटी बेटी थी, सबसे लाडली थी। भाइयों से 2000 में हम कनाडा चले गए थे। सारा पढ़ाई में बहुत अच्छी थी, बहुत लायक थी। इकोनॉमिक्स में मास्टर्स किया, उसके बाद बैंक्स में जॉब की, उसके बाद जब अबू धाबी में भी जॉब कर रही थी। और उसको करियर का इतना जुनून था कि हमने कभी रिश्तों के बारे में सोचा ही नहीं, और कोई रिश्ता आता तो हम फोकस भी नहीं करते थे, क्योंकि सारा का इस तरफ अभी कोई ध्यान नहीं था। लेकिन जब शाहनवाज का रिश्ता आया और शाहनवाज के बारे में उसने बताया तो हमें बड़ी हैरानगी हुई। और हमारे लिए सबसे बड़ी बात, उसका कोई तारुफ नहीं था। अयाज अमीर का बेटा ही उसका तारुफ था। शाहनवाज के बारे में इसके अलावा हम कुछ नहीं जानते थे, कि हम सिर्फ यही जानते थे कि वो अयाज अमीर का इतने बड़े नाम का बेटा है, तो वो भी ऐसा ही होगा जैसे बेटे बाप का नाम है वैसे ही बेटा होगा। तो हमने कोई ऐसी कोई छानबीन नहीं की और निकाह हो गया। और अब जो है, जब मेरी सारा बेटी का कत्ल हो गया है, तो अयाज अमीर की साबका अहलिया समीना, शाहनवाज की वालदा, उसकी तारीफें कर रही हैं कि सारा वाकई बहुत अच्छी बच्ची थी, सारा के साथ बहुत ज्यादती हुई है, सारा को बेदर्दी से कत्ल किया गया है। तो हम इदारों से और पाकिस्तान से अपील करते हैं कि हमें इंसाफ दिया जाए। सारा के भाई का भी यही कहना था, सारा की दोस्तों की भी पाकिस्तानी मीडिया से और पाकिस्तान के लोगों से अपील थी कि सारा के लिए आवाज उठाइए। सारा को इंसाफ चाहिए। सारा को जिस बेदर्दी से कत्ल किया गया है वो भुलाया नहीं जा सकता। उसके वालिदैन का गम किसी तौर कम नहीं हो रहा, वाकई हो भी नहीं सकता। हमारे लिए बात करना और बयान करना बहुत आसान है, लेकिन उसके वालिद की आंखों में आंसू होते हैं जब भी वो बात करते हैं। एक वीडियो आई थी, वो फिर जल्द ही सोशल मीडिया से डिलीट कर दी। एक वीडियो आई थी, वो जल्दी सोशल मीडिया से फिर डिलीट कर दी गई थी। उसके वालिद कब्र पर डांस कर रहे हैं, नीम पागल से हो गए थे सारा की डेथ के बाद, सारा को दफनाने के बाद, कि मेरी बेटी कहती थी कि मैं उसकी शादी में डांस करूं और आज मैं उसकी कब्र पर डांस कर रहा हूं, कि उनकी ये हालत है। तो अल्लाह उसके वालिदैन को सब्र दे और कहीं ना कहीं जो है इंसाफ का जो है वो रास्ता बने और शाहनवाज दरिंदे को जो है सजा मिले। अब आते हैं अयाज अमीर पर। अयाज अमीर ने मीडिया से भी गुफ्तगू की है और अयाज अमीर ने कॉलम भी लिखा है। अयाज अमीर का कहना है कि शाहनवाज ने मेरी बहू का कत्ल किया, सारा का कत्ल किया। शाहनवाज की उन्होंने पहले कहानी बताई कि शाहनवाज पहले भी 2 शादियां कर चुका है। शाहनवाज जो है पहली बीवी तो 8 दिन भी नहीं रही थी, 8वें दिन उसने मुझे फोन किया कि मैं इसके साथ नहीं रह सकती, फिर दूसरी भी ऐसी ही छोड़ के चली गई। और सारा से कमो बेश मुलाकात हुई, लेकिन सारा से जब भी मुलाकात हुई, सारा बहुत मुस्कुराते हुए चेहरे से मिली। सारा का कहना था कि शाहनवाज का सोने जैसा दिल है, शाहनवाज बदल जाएगा, लेकिन सारा को नहीं पता था कि इसका दिल सोने जैसा नहीं है, ये बदल नहीं सकता। लेकिन मैं शाहनवाज को जब भी मिलता था, शाहनवाज का मुझे पता था कि रेगुलर ड्रिंकर है, नशा करता है, उसको ये बताता था कि जिंदगी बहुत कीमती है, जिंदगी की कदर करो, जिंदगी नेमत है। लेकिन अपनी गलती जो सबसे बड़ी उन्होंने मानी और बहुत सारे वालिदैन के लिए मैसेज भी है। जैसे सारा के वालिद ने कहा कि हमारा उसके अलावा कोई तारुफ नहीं था कि वो अयाज अमीर का बेटा है। अयाज अमीर का भी यही कहना था कि मैं उसकी तरबियत नहीं कर सका। जब वालिदैन में सेपरेशन हो जाती है तो बच्चे सफर करते हैं, और मैं अपनी बीवी पर, साबका अहलिया पर भी कोई इल्जाम नहीं लगा सकता, क्योंकि मैंने भी अपने बच्चे की वो तरबियत नहीं की जो मुझे करनी चाहिए थी। बच्चे को नहीं बताया अच्छा बुरा क्या है, तो शायद वो वक्त जो है हाथ से निकल गया और मैं अपने बेटे की तरबियत नहीं कर सका। और शाहनवाज जो है नशे जैसी चीजों का आदी हो गया। और फिर सारा वाला वाकया हुआ। सारा वाले वाकये को उनका कहना था कि मैं कभी भी जस्टिफाई नहीं कर सकता कि सारा का कत्ल जो हुआ है, मैं अपने बेटे को कहीं साइड से बचाऊंगा, कोई इसको वीआईपी प्रोटोकॉल दिया जाएगा, कोई रेफरेंस ढूंढा जाएगा। मैं तब तक सारा के वालिदैन के साथ खड़ा हुआ नजर आऊंगा जब तक सारा के वालिदैन को इंसाफ नहीं मिलता। तो बहुत सारे लोगों ने अयाज अमीर पर तनकीद की थी कि अयाज अमीर का बेटा है, ये है, वो है। तो कुछ बुग़्ज़ इमरान में कि वो इमरान खान की हमेशा साइड लेते, इमरान खान की बात करते हैं, तो इसलिए जहाँ लोगों ने तनकीद का निशाना ज़्यादा बनाना शुरू कर दिया था। और कुछ सहाफ़ियों ने कि अयाज अमीर को जैसे आज ही फांसी पर लटका देना चाहिए। ठीक है, अच्छी बात है, उनको पूछ पूछ के लिए गिरफ्तार किया पुलिस ने, कानूनी चाराजोई करनी चाहिए, तहकीक होनी चाहिए। जाहिर है कत्ल हुआ है, मजाक नहीं हुआ। लेकिन अयाज अमीर ने इस खुश दिली से उस गलती को तस्लीम किया और अपने बेटे के जुर्म पर पर्दा नहीं डाला
اور سارا کے والدین کے ساتھ کھڑے ہو کے یہ ثبوت دے دیا کہ ابھی بھی لوگ موجود ہیں اس درندے جیسے معاشرے میں کہ کہیں اگر کسی کی بچی کے ساتھ زیادتی ہو جائے بہو کو بھی بیٹی کا رتبہ دیتے ہیں اور ساتھ والدین کے کھڑے ہوتے ہیں. تو ابھی تک ایاز امیر کا یہ جیسچر ہے. ایاز امیر کی سابقہ اہلیہ سمینا نے بھی یہی کہا ہے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہ مجھے بالکل بھی آواز نہیں آئی, اتنا بڑا گھر تھا, مجھے اگر آواز آتی, آپ کا کیا خیال ہے, میں نہ جاتی. سارا میری بیٹیوں جیسی تھی, سارا بہت اچھی بچی تھی, اور رات کو ہی تو ہماری بات ہوئی ہے اور شادی کی بات ہوئی کہ شادی کی ڈیٹ فائنل کی جائے گی اور اس کے والدین سے میں بات کروں گی. اور صبح یہ ہوا, اگر مجھے پتا ہوتا ایسا کچھ ہے تو میں پہلے ہی سارا کچھ طے کر لیتی, پہلے ہی بات کر لیتی, لڑائی نہ ہونے دیتی, اور اگر مجھے آواز آتی تو میں ضرور بچاتی. اور ہم اپنے بیٹے کے لیے کوئی آواز نہیں اٹھائیں گے, ہم جو ہے سارا کو انصاف دلوائیں گے. میں تو خود کہتی خواتین کے حقوق کے بارے میں بات کرتی ہوں, خواتین کے بارے میں بات کرتی ہوں, تو وہاں میں سارا کے لیے کیسے آواز نہیں اٹھاؤں گی. اللہ کرے, کیونکہ ہمارے ہاں میڈیا پر جو لوگ آتے ہیں, جو سیلیبریٹیز ہوتی ہیں, ان کے دو چہرے بھی ہوتے ہیں. کہیں نہ کہیں میڈیا پر کچھ اور ہوتے ہیں, ایک فیک دنیا, میڈیا ایک فیک دنیا ہے کہ پیچھے کچھ اور ہوتے ہیں. اللہ کرے ایاز امیر نے جو بات کی ہے وہ صحیح بات کی ہو کہ والدین کے ساتھ کھڑا ہوا نظر آؤں گا, سارا کو انصاف ملے گا. شاہ نواز کے ساتھ جو قاتلوں والا ہی سلوک ہوگا اسے کہیں سے بھی راہ فرار نہیں دی جائے گی. اس نے جرم کیا ہے اور اس کو سزا بھی بھگتنی پڑے گی. تو بہت سارے والدین کے لیے میسیج ہے کہ جب آپ کی سیپریشن ہو جاتی ہے تو آپ کے بچے سفر کرتے ہیں. سیپریشن تک اگر معاملات آپ کے چلے گئے ہیں, سیپریشن ہونا ضروری ہو گئی ہے, نفرتیں اس قدر بڑھ چکی ہیں کہ ساتھ نہیں رہ سکتے, پھر وہاں پر اپنے بچوں کی تربیت کا بھی کوئی بندوبست کیا کریں کہ آپ نے اپنے بچوں کی تربیت کیسے کرنی ہے, بچوں کی شخصیت کیسے بنانی ہے. اگر آپ نے تربیت نہ کی تو پھر شاہ نواز جیسے بچے بن جاتے ہیں, پھر ان کو جو ہے بکھرا ہوا بچہ ملتا ہے کہ کوئی اس کی تربیت نہیں ہوتی, اس کو نہیں پتا ہوتا کہ میں نے کس طرح معاشرے میں رہنا ہے, ریگولر ڈرنکر بن جاتا ہے, عادتیں خراب ہو جاتی ہیں. تو والدین جو ہے اپنی سپریشن کے دوران اپنے بچوں کو ضرور مد نظر رکھا کریں, کیونکہ بعض اوقات والد بھی شادی کر لیتا ہے, والدہ بھی شادی کر لیتی ہے, درمیان میں بچہ سفر کرتا ہے. اور وہ لوگ جو اپنی بچیوں کا رشتہ دیکھتے ہوئے یہ خوش ہوتے ہیں کہ ٹھیک ہے رشتہ مل گیا, جلدی سے شادی کرو, اتنا امیر باپ کا بیٹا, اتنی دولت ہے, کر دینی چاہیے. تو ایاز امیر کے بیٹے نے کیا کیا یہ آپ سب کے سامنے ہے. سارا کے والد کے لائن ہے کہ کوئی تعارف نہیں تھا شاہ نواز کا, شاہ نواز کے بارے میں نہیں جانتا تھا, میرے لیے سب سے بڑا تعارف یہی تھا کہ وہ ایاز امیر کا بیٹا ہے, اور ایاز امیر کا بیٹا ہونا ہی اس کا جرم بن گیا. ایاز امیر کے بیٹے نے ہی اس کو قتل کر دیا. تو کسی کی دولت پر, کسی کے رتبے پر مت جائیں. اگر جب اپنی بیٹی کا رشتہ کر رہے ہیں اس لڑکے کی تحقیق کریں, اس کے خاندان کی تحقیق کریں, اس سے پہلے کل کو آپ کی بچی سفر کرے. پھر ہمارے معاشرے میں یہ رواج ہے کہ بچی کو کہہ کر بھیج دیا جاتا ہے, ڈولی گئی ہے اب تیرا جنازہ ہی آنا چاہیے. اس سے پہلے اپنے فیصلے پر بھی نظر ثانی کر لینی چاہیے. ٹھیک ہے آپ کو فرض کی ادائیگی کی جلدی ہوتی کہ اللہ سب والدین کے فرض کی جو ادائیگی کرے, لیکن اس میں جو تحقیق کرنا لازمی ہے اس سے پہلے کہ بہت ساری زندگیاں سفر کریں. اس طرح کے واقعات ہو, بیٹی کو ڈائیورس ہو جائے, بیٹی کو وہ خوش نہ رکھ سکے, بیٹی کو روز مارتا پیٹتا ہو, تو اس طرح کی حرکتیں ہونے سے پہلے ہی اس کے خاندان کی تحقیق کر لیا کریں کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. ایاز امیر کے خاندان کا کوئی بیک گراؤنڈ سارا کے والدین نے نہیں جانا اور اپنی بچی کا نکاح کر دیا اور آج انصاف کی اپیل کر رہے ہیں. تو سارا کے خاندان کے لیے ہمدردیاں اور بہت ساری دعائیں کہ سارا کے والدین کو اللہ صبر دے اور سارا کو جو ہے وہ انصاف ملنا چاہیے, اور پاکستانی لوگوں کو بھی آواز اٹھانی چاہیے سارا کے لیے. کل کو کوئی اور لڑکی سارا نہ بن سکے, اور سارا کے لیے اگر آج ہم نے آواز نہ اٹھائی تو شاید بہت ساری سارا اس معاشرے میں جنم لے سکتی ہیں. ایسے سارے بہت سارے واقعات. تو شاہ نواز درندے جیسے کو پکڑوانے کے لیے, پھانسی لگوانے کے لیے بھرپور آواز اٹھانی چاہیے, اور کسی ایک کو سزا ہونی چاہیے, کسی ایک کو پھانسی کی سزا لگنی چاہیے, تاکہ کہیں نہ کہیں درندوں کو یہ ہو کہ ہم اگر ایسی حرکت کریں گے, جیسے آج تک ظاہر جعفر کو کوئی سزا نہیں ہوئی, اس کو پھانسی کی سزا سنائی گئی ہے لیکن اس پر عمل نہیں ہوا, اس کو بچایا جا رہا ہے. تو اس طرح کے واقعات پر کسی ایک کو پھانسی ہوتی تو کیا پتا کسی ایک کو ہوتی تو دوسرے سبق سیکھ لیتے. تو بہرحال سارا تو اب دنیا سے چلی گئی, سارا واپس نہیں آ سکتی, اس کے خواب, اس کی زندگی سب شاہ نواز کے ہتھے چڑھ گئی. شاہ نواز اس کا قاتل نکلا, شاہ نواز پیسہ بھی کھاتا رہا اور اس کی زندگی بھی نگل گیا. اس کو کیا پتا تھا جو میں زندگی کا سفر شروع کرنے والی ہوں وہ میرا آخرت کا سفر بن جائے گا. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھے گا. اللہ حافظ.